बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अस्सलाम वालेकुम। MTL टीवी के साथ मैं हूं MTL। आज हम अपने प्रोग्राम का आगाज कर रहे हैं पाकिस्तान के सबसे बड़ी खबर, यानी साबिक डायरेक्टर जनरल ISI जनरल फैज हमीद की गिरफ्तारी और कोर्ट मार्शल। जनरल फैज हमीद को आज गिरफ्तार कर लिया गया। ISPR के एलानिए के मुताबिक वो इस वक्त फौज की तहवील में हैं और उन पर कोर्ट मार्शल की कार्रवाई की जा रही है, केस मुकम्मल किया जा रहा है। अब वो जो कोर्ट मार्शल होगा उस किस लेवल का होगा, उसमें मेजर जनरल होगा, उसमें लेफ्टिनेंट जनरल होगा, उसमें किस रैंक के ऑफिसर्स होंगे, उसमें वकला कौन होंगे, उसमें जनरल फैज हमीद को सफाई का मौका मिलेगा, उसमें अपील का मौका मिलेगा, आला अदलिया में क्या उनकी सुनवाई हो सकती है सज़ा के बाद। ये तमाम बातें कानूनी नुकात हैं जो हमारे कानूनी माहिर हैं। लेकिन पाकिस्तान की तारीख में ये पहली मर्तबा हुआ कि एक लेफ्टिनेंट जनरल और ISI के साबिक सरबराह को गिरफ्तार किया गया और उन्हें कोर्ट मार्शल का सामना। जनरल फैज हमीद पर इल्ज़ाम क्या है? इस वक्त तक जो बात सामने आई है कि सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला दिया था टॉप सिटी के हवाले से कि उस पर कब्जा करना, उन्हें अरबों रुपए का नुकसान पहुंचाना, उस पर कार्रवाई की गई है उस फैसले के मुताबिक। लेकिन उसके अलावा भी एक फैसला आया जो तहरीक लब्बैक का धरना था, उसमें जनरल फैज हमीद उस वक्त DGISI नहीं थे, DGC थे, और वो बाकायदा पैसे बांट रहे थे, मुआहदे कर रहे थे तहरीक लब्बैक वालों के साथ और उन्हें वापस भेज रहे थे, जिससे ये अंदाज़ा हुआ और लोगों ने ये अंदाज़ा लगाया और ये चीज़ बनी कि ये धरना जो दिया गया था ये फौज की वहाँ पर दिया गया। अब अगर वो भी सुप्रीम कोर्ट का फैसला था, उसमें फैसला हुआ, उस पर क्यों कार्रवाई नहीं हुई, ये कार्रवाई इतनी देर से क्यों हुई, और अगर ये एक रिवायत कायम की गई है तो फिर इसमें कौन कौन लोग आएंगे? क्योंकि हमारे यहाँ जो बड़ी बड़ी स्कीमें हैं उनमें हमारे बाजवा साहब ने भी बहुत मेहनत की थी, बड़ा माल बनाया था, उनके ससुर साहब भी थे, उनके बच्चे भी थे, फिर हमारे एक साबिक चीफ जस्टिस थे चौधरी फ़खार, उनके साहबजादे ने बड़ा माल बनाया था, और इस तरह बेशुमार लोग थे हैं अशराफिया में, अदलिया में, फौज के आला अफसरान, उनके अहले खाना। तो फिर किस किस पर हाथ डाला जाएगा? अगर ये सिर्फ जनरल फैज हमीद के खिलाफ कार्रवाई होती है तो यकीनन ये तारीख में जनरल फैज हमीद के फेवर में जाएगी, और अगर ये एहतसाब जिसे हम कह रहे हैं वाकई एहतसाब हो, बेरहम एहतसाब हो, और हर एक आदमी से, हर शख्स से एहतसाब हो, जो भी चोरी करे, जो भी डकैती मारे, जो भी बदनवानी करे, तो फिर बेरहम एहतसाब के जरिए इस मुल्क में तरक्की की जा सकती। और इस वक्त हमारा जो पॉइंट ऑफ व्यू है, मेरा ज़ाती पॉइंट ऑफ व्यू भी मेरा है, और एक हमारे सियासी रहनुमाओं की तरफ से भी ये आवाज़ उठ रही है कि अगर इस मुल्क के हालात को ठीक करना है तो एहतसाब होना चाहिए, उसके इदारे होने चाहिए, उसमें हुकूमत का कोई किरदार नहीं होना चाहिए, वज़ीर आज़म का कोई किरदार नहीं होना चाहिए। एहतसाब हो तो एहतसाब हो, और इस तरह न किया जाए कि जी मुआशी हालात ठीक करने हैं तो हमें एहतसाब करना पड़ेगा हर उस शख्स का जिसके पास इख्तियार है, और वो बदनामी जिसने की है, जिसने पैसा बनाया है, वो आसिफ अली ज़रदारी है हो, या वो शर्जील मेमन हो, या मरियम नवाज़ हो, या मियाँ नवाज शरीफ हो, या मियाँ शहबाज शरीफ और उनका ख़ानदान हो, या अगर वाकई इमरान खान ने भी किया है जुर्म, तो उनका भी एहतसाब होना चाहिए और बेरहम एहतसाब होना चाहिए। इसके बाद ही
ہمارے ملک کے حالات ٹھیک ہو جائیں۔ لیکن دوسری طرف اگر ہم یہ دیکھیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت 2/3 اکثریت حاصل کرنے کے لیے سر توڑ کوشش کر رہی ہے، اور اس میں آج انہوں نے سپریم کورٹ میں قاضی فائز عیسیٰ کے ذریعے 3 ممبران قومی اسمبلی لودھرا اور ایک لودھرا سے اور 2 گجرانوالہ سے بحال کروائے اپنے، اور پی ٹی آئی کے جو منتخب نمائندے تھے جن کے حق میں لاہور ہائی کورٹ نے فیصلہ کیا ہوا تھا، تو ان کو نااہل قرار دے دیا گیا، اور ان 3 کو نون کے 3 افراد کو انہوں نے جو ہے وہ ممبر قومی اسمبلی ڈکلیئر کر دیا۔ اب ہماری جو پھرتیاں ہیں، چالاکیاں ہیں ہمارے الیکشن کمیشن کی، انہوں نے سپریم کورٹ کے فل بینچ کے فیصلے پر تو بھی عمل نہیں کیا پوری طرح سے، لیکن اس پر یہ فوراً عمل کریں گے، اور یہ سیٹیں جو ہیں وہ فوراً ہی نون لیگ کو دے دی جائیں گی۔ اس پر عمل مکمل ہو جائے گا، اس کا نوٹیفیکیشن ہو جائے گا، اور جو 41 سیٹیں ہیں انہیں کھڈے لائن لگایا ہوا ہے، اس کے خلاف حکومت نے قانون سازی بھی کر لی۔ اب یہ توہین عدالت ہوتی ہے نہیں ہوتی، تو میرا خیال تو یہی ہے کہ جیسے ہی ہمارے نئے چیف جسٹس آتے ہیں اور اس پر عمل نہیں ہو رہا، تو پھر توہین عدالت کی کارروائی ہونی چاہیے وزیر اعظم کے خلاف، اور ان تمام لوگوں کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی ہونی چاہیے، چیف الیکشن کمشنر کے خلاف ہونی چاہیے، تاکہ ان لوگوں کو پتہ چلے کہ قانون سے کھیلنے اور کھلواڑ کرنے کا کیا نتیجہ نکلتا ہے۔ دوسری طرف اگر ہم یہ دیکھیں، اس ملک میں تباہی ہی تباہی ہے کہ طلبہ تحریک کے لیے کام کیا جا رہا ہے، اور حکومت طلبہ تحریک کو دبانے کے لیے کوشاں ہے۔ دوسری طرف اگر ہم یہ دیکھیں کہ ہمارے دوست ممالک میں کیا ہو رہا ہے، معیشت کا جو چیلنج ہے وہ منہ پھاڑے ہمارے سامنے کھڑا ہوا ہے، اور ہمارے جو دونوں حکمران ہیں، بڑے بھائی اور چھوٹے بھائی، بڑے میاں اور چھوٹے میاں، تو ان دونوں کی تو حیثیت اور اوقات نہیں ہے۔ میاں محمد نواز شریف تو اپنی سیاست کو تباہ برباد کر چکے، اپنی عزت مٹی میں ملا چکے، خاک میں ملا چکے، رسوا ہوئے ہماری اس قوم کے سامنے، اور یہ رسوائی جو ہے کسی اور کے ذریعے نہیں آئی، یہ آئی تو صرف ان کے چھوٹے بھائی کی طرف سے آئی۔ ان کے چھوٹے بھائی نے ان کے ساتھ جو کام کیا برادری یوسف والا، وہ اب ساری زندگی میاں محمد نواز شریف روتے رہیں گے، سر کو ہاتھ لگا لگا کے، اپنی چدیا پر ہاتھ رکھ رکھ کے روئیں گے، اور کہیں گے میرے بھائی نے میرے ساتھ کیا کیا، کہ انہوں نے نواز دو، پاکستان کو نواز دو سے شروع ہونے والے کو پاکستان کو آغاز دو، شہباز دو تک پہنچا دیا۔ کبوتر آگے بیٹھے، کوئی فائدہ نہیں ہوا، نواز دو کے نعرے اور وزیر اعظم نواز شریف کے بڑے بڑے اشتہار چھپے الیکشن والے دن، لیکن نتیجہ صفر ضرب صفر ہی رہا، اور میاں نواز شریف اب منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے، ڈپریشن کا شکار ہیں، کہیں وہ باہر جانے کی کوشش میں ہیں۔ اگر وہ اس ملک سے چلے گئے تو پھر اس ملک میں کبھی نہیں آئیں گے، اور صرف اس صورت میں جب آئیں گے جب انہیں اس ملک میں دفن ہونے کی ضرورت ہوگی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔